बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि दो आदमी ऐसे हैं जो अपनी बीवी के साथ एक ऐसी गंदी हरकत करते हैं कि जिसके सबब उनकी मौत बहुत जल्द वाक़ई हो जाती है। मोहतरम नाज़रीन, इंसान जितना भी अमीर हो जाए, एक ना एक दिन उसने इस दुनिया को छोड़कर जाना है। मौत बरहक है और इस दुनिया की सबसे अटल और बेबाक हकीकत है। मौत से कोई भाग नहीं सकता। वो दो आदमी कौन से हैं जो बहुत जल्द मर जाते हैं? आइए हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की तालीमात की रोशनी में जानने की कोशिश करते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि दो आदमी बहुत जल्द लुक़्मा अजल बन जाते हैं और उन्हें इस बात की खबर भी नहीं होती कि उनकी जिंदगी का खात्मा होने वाला है। वो दो आदमी कौन से हैं जिनके घर में मौत के फरिश्ते पहुंचने वाले हैं? ये सब जानने के लिए बराह करम इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, एक आदमी हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज करने लगा, या अली, मेरा एक सवाल है। मेरा यकीन है कि आपके सिवा मेरे इस सवाल का जवाब कोई भी नहीं दे सकता, क्योंकि मैं जानता हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्म का शहर हैं, जबकि आप उस शहर का दरवाजा हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उस शख्स की बात सुनी और फरमाया कि बताओ वो कौन सा सवाल है। वो आदमी कहने लगा कि मुझे उन लोगों के बारे में बताया जाए जो बहुत जल्द मर जाते हैं, और ये भी बताएं कि वो कौन से लोग हैं जो लंबी जिंदगी जी पाते हैं, यानी लंबे अरसे तक जिंदा रहते हैं। नाजरीन, इस वक्त एक और शख्स हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर था। वो भी हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहने लगा कि ऐ अली, मेरा भी एक सवाल है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा कि बताओ तुम्हारा क्या सवाल है? तो वो कहने लगा कि मैं अपनी बीवी से बे इंतहा मोहब्बत करता हूँ, उसको खुश रखने की कोशिश करता हूँ, लेकिन वो मुझसे नफरत करती है और मुझसे प्यार नहीं करती। मुझे कोई ऐसी नसीहत फरमा दें या मुझे कोई ऐसा अमल बता दें जिस पर अमल करके मैं अपनी बीवी और उसके घर वालों की नज़र में इज्जत वाला बन जाऊं और मेरी बीवी मुझसे मोहब्बत करने लगे, बल्कि हर वक्त मेरी मोहब्बत के कसीदे पढ़ने लगे। हजरत अली शेर खुदा रजी अल्लाह तआला अन्हु उस आदमी को बताने लगे जिसने पहले सवाल किया था कि वो कौन से आदमी हैं जो बहुत जल्द मर जाते हैं और वो कौन से लोग हैं जो लंबे अरसे तक जिंदा रहते हैं। तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, दो किस्म के लोग बहुत जल्द मर जाते हैं। वो लोग जो छोटी छोटी बात पर गुस्सा करते हैं, अपने मिजाज को ठंडा नहीं रखते, लिहाजा गुस्सा करने वाले लोग दूसरे लोगों की निस्बत बहुत जल्द मर जाते हैं। गुस्सा करने वाले लोग तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। जब वो गुस्सा करते हैं तो उनके खून की गर्दिश तेज हो जाती है। यही वजह है कि गुस्से की हालत में दिमाग भी काम करना बंद कर देता है। मोहतरम नाजरीन, पूरी दुनिया में गुस्सा करने वालों की तादाद बहुत ज्यादा हो चुकी है। ये लोग ब्लड प्रेशर के मरीज बन चुके हैं, और जान लीजिए कि जब कोई भी शख्स गुस्से की हालत में होता है तो शैतान उस पर पूरी तरह से काबू पा लेता है। फिर वो जो चाहे उस आदमी से करवा सकता है और उस आदमी को अल्लाह तबारक व तआला की तरह तरह की नाफरमानियों पर मजबूर कर देता है। ऐसा शख्स ना ही अल्लाह तबारक व तआला को और ना ही हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है। हत्ता कि ऐसे आदमी से अल्लाह तबारक व तआला की मखलूक भी नफरत करती है। गुस्सा ऐसी चीज है कि जिसकी वजह से घरों के घर तबाह बर्बाद हो जाते हैं। गुस्से की हालत में शौहर अपनी बीवी को तलाक दे देता है, जबकि बाद में अपने इस कबीह फेल की वजह से पछताता है। चुनांचे हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि गुस्सा करने वाला शख्स बेख्वाबी का शिकार हो जाता है, और यही वजह है कि तमाम नफ्सियाती बीमारियों का शिकार हो जाता है। गुस्सा करने वाला रिश्तों की तमीज भी नहीं करता, जिसकी वजह से तमाम रिश्तेदार उसे नापसंद करते हैं। गुस्सा करने वाला दिल की बीमारियों में मुब्तला हो जाता है, और शैतान गुस्सा करने वाले से बड़े बड़े गुनाह करवाता है, जिसकी वजह से उसे कबल अज़ वक्त अपनी जिंदगी से हाथ धोना पड़ता है। गुस्सा करने वाले शख्स के बच्चे भी जिंदगी में कामयाब इंसान नहीं बन पाते। इनमें खुद एतमादी ना होने की वजह से फैसला करने की सलाहियत नहीं होती। उनके अंदर एहसास महरूमी होता है, जिसकी वजह से ऐसे बच्चों को जिंदगी भर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। गुस्सा करने वाले आदमी के बात करते वक्त हाथ कांपना शुरू कर देते हैं और उसके जिस्म की कुव्वत मुदाफ़ियत काम करना छोड़ देती है, जिसकी वजह से वो बहुत जल्द मौत की आगोश में चले जाते हैं। गुस्सा इंसान की फितरत का एक लाजमी जुज है, लेकिन अगर ये एक खास हद से तजावुज कर जाए तो इंसान को नफ्सियाती डॉक्टर से मशवरा करना चाहिए। दो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए। उनमें से एक ने दूसरे को गाली दी, फिर उसका चेहरा सुर्ख हो गया
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ایک کلمہ جانتا ہوں، اگر یہ اسے کہہ دے تو غصے کی حالت جاتی رہے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاقتور وہ نہیں جو اپنے مد مقابل کو پچھاڑ دے، بلکہ طاقتور وہ ہے جو غصے کی حالت میں اپنے آپ پر قابو پا لے۔ پھر غصہ کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب کا شکار ہو جاتا ہے۔ جو آدمی چاہتا ہے کہ اس کی لمبی عمر ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی زندگی سے غصے کو نکال دے۔ جو آدمی راستے میں چلتے ہوئے اپنی نظروں کو ادھر ادھر گھمائے اور عمدہ چیزوں کی خواہش اپنے دل میں پیدا کر لے، لوگوں کی بہو بیٹیوں کو بری نظر سے دیکھے، جو آدمی دنیا کی خواہشات کے پیچھے بھاگے تو موت بھی اتنی ہی رفتار سے اس کے پیچھے بھاگے گی۔ جب یہ آدمی اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتے بھاگتے تھک جائے تو اس کی یہی خواہش اسے موت کی نیند سلا دیتی ہے، مگر اس کی خواہشات پھر بھی پوری نہیں ہوتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت ٹیڑھی پسلی سے پیدا کی گئی ہے، اگر اسے سیدھا کرو گے تو توڑ ڈالو گے، اگر اسے چھوڑ دو گے تو اس کا ٹیڑھا پن اسی طرح باقی رہے گا، لہٰذا عورت سے ہمیشہ اچھا برتاؤ کرو۔ ایک صحابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا بیوی کا خاوند پر کیا حق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا حق یہ ہے کہ جو تم خود کھاؤ اسے بھی کھلاؤ، جو تم خود پہنو اسے بھی پہناؤ، منہ پر نہ مارو اور اسے برا بھلا نہ کہو۔ ایک لڑکی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شوہر کا بیوی پر کیا حق ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر اس کے جسم پر پیپ یا آبلے پڑ جائیں اور وہ اسے چاٹ لے تو تب بھی وہ اس کا حق ادا نہیں کر سکتی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس عورت کا اس حال میں انتقال ہو گیا کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو، وہ عورت جنت میں داخل ہوگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے آدمی سے مخاطب ہوئے جس نے پوچھا تھا کہ میں اپنی بیوی سے بے انتہا محبت کرتا ہوں لیکن وہ مجھ سے نفرت کرتی ہے، اور میں ایسا کون سا عمل کروں کہ جس سے میری بیوی مجھ سے محبت کرنے لگے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جب تم اپنے گھر میں داخل ہوا کرو تو سب سے پہلے سلام کیا کرو، اس کے بعد اپنی بیوی کی خوبصورتی کی تعریف کیا کرو، اس کی خوشامد کیا کرو اور پریشانی میں اس کو حوصلہ دیا کرو۔ جب کوئی بھی مرد اپنی بیوی کو حوصلہ دے تو یہ بات عورت کی تمام پریشانیوں کو دور کر دیتی ہے۔ یہ آدمی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تمام باتیں سن کر اپنے گھر چلا گیا۔ اس نے ان تمام باتوں پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ چند دن کے بعد یہ دوبارہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا یا علی میں نے آپ کی بتائی ہوئی باتوں پر ہر روز عمل کیا، میری بیوی مجھ سے محبت کرنے لگی اور میرا گھر خوشیوں سے بھر گیا، اب ہم میاں بیوی کے درمیان جھگڑا نہیں ہوتا۔ محترم ناظرین، تعریف بیوی کا حق ہے۔ جو آدمی اپنی بیوی کو خوش دیکھنا چاہتا ہے اور اپنی بیوی کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کے حسن کی اور اس کے کاموں کی تعریف کرے۔ اسی طرح سے بیوی کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے خاوند کے لیے اچھی طرح سے بناؤ سنگار کرے۔ جب خاوند گھر میں داخل ہو تو اسے مسکراتے ہوئے خوش آمدید کہے، اور اگر وہ باہر سے پریشانی کے عالم میں گھر میں داخل ہو تو اسے حوصلہ دے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی ان کا گھر جنت کا ٹکڑا بن جائے گا۔ پیارے ناظرین، آئیے اب جان لیتے ہیں کہ وہ کون سی دو ایسی گندی حرکتیں ہیں کہ جب ایک شوہر یہ حرکتیں اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہے تو اس کی جلد موت واقع ہو جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنی بیوی کے ساتھ حیض کی حالت میں ہم بستری کرتا ہے تو وہ طرح طرح کی بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے، اور پھر ان بیماریوں کے سبب اس کی موت جلد واقع ہو جاتی ہے۔ جبکہ دوسرا وہ شوہر ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اور اپنی بیوی کے گھر والوں کے ساتھ بد اخلاقی اور بدتمیزی سے پیش آتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جو شخص اپنے رشتہ داروں کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے تو اس کی زندگی مختصر ہو جاتی ہے، اور پھر ایسے شخص کی موت جلد واقع ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔